बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और अहम खबरें आपसे शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात। कल इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ और उस इवेंट में खबरें ही खबरें हैं। कुछ खबरें रिपोर्ट हो चुकी हैं और कुछ नहीं हुई, तो मैं कोशिश करूंगा कि आप तक वो तमाम खबरें पहुंचाएं जो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुई। और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सेशन था और ये खास तौर पे आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने 2500 के करीब तलबा तालिबात के साथ इंटरेक्टिव सेशन किया। इन तलबा तालिबात को वफाकी हुकूमत मुख्तलिफ इलाकों से लेकर आई थी और इनको जमा किया गया जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में, और आर्मी चीफ से इनकी गुफ्तगू करवाई गई और कुछ गुफ्तगू आर्मी चीफ ने की, कुछ सवाल जवाब की नशिस्त हुई। बहुत बड़ा इवेंट था और इसमें मरकज़ महवर, अगेन मैं आपको कहूँगा, ये मुसद्दक़ा इत्तला एक ही थी और मुसद्दक़ा इत्तला ये है कि इमरान खान साहब पूरी गुफ्तगू का मरकज़ महवर रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में सवालात किए गए, तहरीक अदम एतमाद के बारे में सवालात किए गए। इमरान खान साहब को क्यों निकाला गया, इमरान खान साहब को निकालने में फौज का क्या किरदार है, इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में क्या रोल है, ये सारी बातें हुई और इन सारे सवालों के जवाब भी दिए गए और बहुत सी इसमें संगीन नौयत की बातें भी कुछ की गई और कुछ बातें हकायक से मुताबिक रखती हैं, लेकिन कुछ बातें जो हैं वो ज़मीनी हकायक से कोसों दूर हैं। उन सारी गुफ्तगू का हम अहाता करते हैं। कोशिश करूंगा कि जल्द अज जल्द इस गुफ्तगू को ख़त्म करूं, लेकिन गुफ्तगू लंबी हो जाए तो परेशान नहीं होना, बोर नहीं होना, क्योंकि खबरें बहुत हैं और इस गुफ्तगू के अंदर ही अगला सियासी मंजरनामा आर्मी चीफ ने पेश करने की कोशिश की है और तलबा तालिबात को बताया कि हमारे माइंड में क्या है और हम क्या सोच रहे हैं और इस वक्त हमारा हदफ क्या है। तो एक तरफ इससे कतई नज़र, क्योंकि ये सारी गुफ्तगू पॉलिटिक्स से मुताल्लिक है, पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत से मुताल्लिक है और सियासत के इर्द गिर्द की सारी गुफ्तगू घूम रही है, तो इससे एक बात की तो नफी हो जाती है कि जो ये कहा जाता है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, वो दुरुस्त नहीं है और सियासत में ताल्लुक सियासत से ही ताल्लुक है। और ये सारा इंटरेक्टिव सेशन जो है ये खास मकसद के लिए इसका इस्तेमाल किया गया। इसकी नौबत क्यों आई, नौजवानों को राब्ता करने की और नौजवानों से सेशन करने की जरूरत क्यों महसूस हुई, यही असल मसला है। क्योंकि अगले इंतखाबात में जो कि 8 फरवरी को हैं, उसमें नौजवानों का बहुत बड़ा रोल है और नौजवान वोटर की तादाद तकरीबन 3 करोड़ से ज्यादा है और सिर्फ 1.5 करोड़ वोटर जो है वो 18 से 25 साल के दरमियान है और फिर 25 से 35 साल के दरमियान भी उससे ज्यादा वोटर हैं। तो वोटर्स ने फैसला करना है। नौजवान नस्ल इस वक्त तुली हुई है अपने हक लेने के लिए, अपना हक के राय दही और पाकिस्तान की सियासत को हर तरह के गंद से साफ करने के लिए तुली हुई है। इसमें बहुत सारे ऐसे सवालात हुए जो हकायक से बिल्कुल मुताबिकत रखते थे, लेकिन जो जवाब आए वो बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत के थे। बहरहाल मैं आपको एक एक करके बताने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले तो आपको मालूम है कि इस वक्त आलमी ज़राए अबलाग, जो आलमी जरीदे हैं, वो इकोनॉमिस्ट हो, वो गार्डियन हो, वो बीबीसी हो, वो ब्लूमबर्ग हो और वो अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा हो, आलमी जरीदे हों, अखबारात हों, टीवी चैनल्स हों, वो सब के सब एक चीज रिपोर्ट कर रहे हैं। उन सब में एक चीज कदर मुश्तरक है, इकोनॉमिस्ट और गार्डियन जो है और वो इस एतबार से ज्यादा टाइम्स भी उसमें शामिल है, इकोनॉमिस्ट भी शामिल है, ये सारे के सारे वो ये एक बात जरूर कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख का रिग्ड इलेक्शन है, बदतरीन इलेक्शन है, जिसमें प्री पोल रिगिंग की जा रही है, जिसमें एक सियासी जमात को दीवार के साथ लगाया जा रहा है और एक सियासी क़यादत इमरान खान साहब को जेल में डाल दिया गया है और ये सब कुछ किंग मेकर्स कर रहे हैं और ये इसलिए कर रहे हैं कि नवाज शरीफ को लाना है, इमरान खान साहब को सियासत से आउट करना है। ये हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी मिलिट्री लीडरशिप की जो इन्वॉल्वमेंट है सियासत में, उसके बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं। तो उसी तनाजुर में ये सवाल हुआ कि इकोनॉमिस्ट का, गार्डियन का, तो आर्मी चीफ ने यह कहा कि $5 लाख देकर इकोनॉमिस्ट या गार्डियन समेत किसी भी बैनुल अक़वामी जरीदे में कॉलम छपवाया जा सकता है। यह बहुत ही संगीन इल्जाम है। अब देखते हैं कि इकोनॉमिस्ट और गार्डियन कैसे रिपोर्ट करते हैं और कैसे इसको हैंडल करते हैं, क्योंकि पहले भी इकोनॉमिस्ट ने जब पहला जो तहरीर इमरान खान साहब की शाया की, तो उस वक्त से लेके अब तक ये झगड़ा चल रहा है। निगरान वजीर इत्तलाआत व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी, जो इन्हीं 2500 तलबा को यूथिया के नाम से याद करते हैं, एक गाली के तौर पे याद करते हैं
اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں میرا بھی رول ہے، یعنی کہ مرتضی سولنگی صاحب کہتے ہیں کہ میرا بھی یوتھیوں کو یوتھیا نام دینے میں میرا بھی ایک رول ہے، تو وہ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ تو ایک طرف وہ گالیاں دے رہے ہیں، دوسری طرف ان کو راغب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ایک ذہن سازی آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو بنیادی مقصد یہی تھا کہ نوجوانوں کے سوالات جو ہیں وہ سنے جائیں، ان کے اشکالات دور کیے جائیں، لیکن کیا اس سے فرق پڑے گا، یہ ہے اصل بات۔ تو اکانومسٹ اور گارڈین کا انہوں نے بتا دیا کہ $5 لاکھ دے کر آپ کالم چھپوا سکتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ لہٰذا کیونکہ بلومبرگ نے بھی رپورٹ شائع کی ہے، وہ نواز شریف صاحب کے حق میں ہے اور عمران خان صاحب کے اس حد تک حق میں ہیں۔ انہوں نے عمران خان صاحب کو یہی کہا ہے کہ ان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے اور یہ کنگ میکرز کر رہے ہیں۔ باقی ساری تعریفیں انہوں نے نواز شریف صاحب کی ہیں، تو ہو سکتا ہے وہ بھی پھر پیسوں سے شائع کیا ہو۔ انہوں نے کہا جی کہ ایک بات انہوں نے اور بھی کی، انہوں نے ایک یقین دہانی کروائی کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے اور نوجوان سوچ سمجھ کر ووٹ کا حق استعمال کریں، ووٹ ان کو دیں جو آپ کے مستقبل کے لیے کام کریں۔ آرمی چیف نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں اور اداروں میں بھی اچھے برے لوگ ہوتے ہیں۔ گورنرز کے سوال پر انہوں نے کہا کہ ایک ایسی ترمیم ہونی چاہیے جس سے عوام کے پاس حق ہو کہ اگر ان کا نمائندہ کام نہیں کر رہا یا غلط کر رہا ہے تو اس کو مڈ ٹرم میں یا ڈی سیٹ کر دیا جائے۔ تو وہ مائنیوٹلی دیکھ رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بجائے اس کے کہ تحریکات میں اعتماد لانی پڑے، ان لوگوں کو ڈی سیٹ کر دیا جائے، ایسی قانون سازی ہونی چاہیے۔ تو ووٹ کس کو دیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ووٹ اس کو دیں جو مستقبل کے لیے کام کریں۔ تو یہ بڑا ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ وہاں پہ ووٹ کی بات ہوئی تو نوجوان تو اس وقت جو جتنے بھی آ رہے ہیں اعداد و شمار آ رہے ہیں، وہ تو سارے کا سارا اعداد و شمار تو ان کے حق میں جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، نوجوان ان کو ووٹ دینا چاہ رہے ہیں، کیونکہ یہ نوجوان ہی اصل میں پرابلم کریٹ کر رہے ہیں، کیونکہ پڑھے لکھے ہیں، باشعور ہیں اور ایک خاص اینگل سے وہ سوچتے ہیں۔ اس کے بعد آرمی چیف نے ایک کہا کہ سیاست کا مقصد پاور ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں ڈی جی ایم آئی بھی رہ چکا ہوں اور ڈی جی آئی ایس آئی بھی رہ چکا ہوں، میں نے تمام سیاسی جماعتوں سیاستدانوں سے انٹریکشن کر رکھا ہے، ان سب کو جانتا ہوں، عوام اسے منتخب کریں جو عوام کے کام آئے، یہ انہوں نے کہا۔ تو ڈی جی ایم آئی اور آئی ایس آئی کے طور پہ انہوں نے کہا کہ میرا سیاستدانوں سے رابطہ رہا ہے اور ابھی بھی ہوگا، یقیناً ہوگا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ پاور کے لیے ہوتا ہے۔ تو یہ تو پالیٹکس کا اصول ہے، پولیٹیکل سائنس میں اگر پولیٹیشین ایک کام کرتا ہے تو اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ پاور حاصل کرے، اور پاور حاصل کر کے یعنی کہ اقتدار میں آئے اور اقتدار میں آ کے اپنے منشور کو امپلیمنٹ کرے۔ یہ تو پولیٹیکل سائنس کا بنیادی اصول ہے، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم کسی بھی سیاستدان کو اگر ایک سیاسی جماعت بناتے ہیں، خواہ وہ زرداری صاحب ہیں، خواہ وہ نواز شریف صاحب ہیں، مریم صاحبہ ہیں، عمران خان صاحب ہیں، تو ان کا تو مقصد ہی ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی طرف راغب کریں اور وہ لوگوں کے ووٹ کے ذریعے آگے بڑھیں اور ایک منشور کے تحت آگے جائیں۔ عمران خان صاحب کا ایک منشور تھا اسلامی فلاحی ریاست بنانے کا، اور انہوں نے جتنا عرصہ بھی ان کو موقع ملا وہ انہوں نے کام کیا، پاور حاصل کی، اختیار حاصل کیا، اور یہ پاور تو یہ ہر طرح کے، یہ تو صرف پولیٹیشنز پہ لاگو نہیں ہوتا، یہ تو آرمی چیف پہ بھی ہوتا ہے، یہ چیف جسٹس آف پاکستان پہ بھی ہوتا ہے، یعنی کہ جج کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ وہ چیف جسٹس بنے، اور ایک لیفٹیننٹ جنرل کی بھی ہوتی ہے، یعنی کہ جب آپ فوج میں جاتے ہیں تو اسی وقت آپ کے ہوتا ہے خواہش کہ میں ایک دن آرمی چیف بنوں، اور آرمی چیف بننے کا مقصد ہوتا ہے کہ میں پاور میرے پاس آئے اور پھر آپ کا جو ویژن ہے جو بھی ہے اس کو آپ امپلیمنٹ کریں۔ یہی چیف جسٹس کا ہے، یہی سیاسی جماعتوں کا ہے۔ تو لہٰذا یہ سیاست کا ہی نہیں بلکہ پولیٹیکل سائنس، اور اگر کانسٹیٹیوشنلی دیکھا جائے تو سب سے زیادہ یہ رائٹ بھی سیاستدان کا ہی ہے، اور آرمی چیف کو ظاہر ہے اپنے ادارے کی ڈومین میں اسے اپنا کام کرنے کا موقع ملتا ہے، تو اس لیے یہ کوئی ایسی بات نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں سارے لوگوں کو جانتا ہوں، بالکل اچھی بات ہے، کیونکہ جب پاناما ہوا تھا، جب پاناما کیس چل رہا تھا تو اس وقت آرمی چیف تھے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، اور ڈی جی آئی ایس آئی تھے لیفٹیننٹ جنرل نوید مختار صاحب، اور ڈی جی سی تھے میجر جنرل فیض صاحب، اور ڈی جی ایم آئی تھے میجر جنرل عاصم منیر صاحب، جب پاناما کیس چل رہا تھا، اور وہ پاناما کا پورا جو ٹینیور ہے وہ اس میں یہ، اور ڈی جی آئی ایس پی آر تھے
मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब, इसलिए उस हवाला दे रहे हैं कि मैं डीजी बतौर DGMI जो है मेरा सियासतदानों से राब्ता रहा है, और DG ISI के तौर पे भी, उसके बाद फिर DG ISI फिर प्रमोट हुए, प्रमोट होके गए, और उसके बाद प्रमोट होने के बाद फिर कुछ अर्सा GHQ में, और उसके बाद फिर ISI DG ISI के तौर पे भी उन्होंने काम किया। तो लिहाजा ये एक चीज है। और फिर उसी दौरान ही वो रेफरेंस भी आया था आर्मी चीफ, आर्मी चीफ कह रहा हूं, वो फिर रेफरेंस भी उसी टेन्योर में आया था चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब के खिलाफ। तो बहरहाल मैंने तमाम सियासी जमातों सियासतदानों से इंटरेक्शन कर रखा है। अवाम मुंतखब करें जो आम के काम आए। एक तालिब इल्म के सवाल पर कि आप मुंतखब हुकूमतों को मुद्दत पूरी करने क्यों नहीं देते, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था। आर्मी चीफ ने कहा कि अगर कोई मुल्क के टुकड़े टुकड़े करने लगे, तो मुल्क को बेचने लगा हो, तो क्या फिर भी इसे 5 साल मुद्दत पूरी करने दी जाए? अब यहां पे सवाल एक है जी कि आर्मी चीफ ने कहा कि अगर मुल्क के टुकड़े टुकड़े करने लगा हो, मुल्क को बेचने लगा हो, तो फिर क्या इसे 5 साल मुद्दत पूरी करने दी जाए? अब तक जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने अपनी मुद्दत पूरी की, उससे पहले किसी ने मुद्दत पूरी नहीं की, और 1970 से पहले, और 11 साल अयूब खान साहब का रहा एक मार्शल, उससे पहले किसी वजीर आजम को मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। नंबर 1। नंबर 2, उसके बाद आ जाए भुट्टो साहब के बाद आ जाए नवाज शरीफ साहब का जमाना आ गया 85, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को मुद्दत पूरी नहीं करने दी, नवाज शरीफ साहब को कोई मुद्दत पूरी करने नहीं दी गई। उसके बाद आप आ जाएं जफरुल्लाह जमाली साहब, मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। और फिर आगे आ जाएं जनाब यूसुफ गिलानी साहब को मुद्दत पूरी करने नहीं दी गई। उसके बाद अगला स्टेप आ जाए नवाज शरीफ साहब, मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई, तो नवाज शरीफ साहब को 3 दफा मुद्दत पूरी नहीं करने देगी, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को 2 दफा मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई, गिलानी साहब को 1 दफा उनको मौका मिला, वो मुद्दत पूरी नहीं कर सके, जफरुल्लाह जमाली साहब को 1 दफा मौका मिला, वो मुद्दत पूरी नहीं कर सके। और उससे पहले आप चले जाएं तो किसी भी वजीर आजम ने अपनी मुद्दत पूरी नहीं की। तो वो कहते हैं कि मुल्क को बेचने लगा हो, मुल्क को बेचने लगा हो और मुल्क के टुकड़े टुकड़े करने लगा हो, तो फिर क्या उसे 5 साल मुद्दत पूरी करने दी जाए? अगर ये वाकतन ये सब लोग इसी तरह से थे और इनको मुद्दत इसलिए पूरी नहीं करने दी गई कि वो मुल्क तोड़ रहे थे या वो मुल्क बेच रहे थे, तो फिर तो इनको दोबारा नहीं आना चाहिए था। फिर उन्हीं के साथ मामला तय किए उस वक्त की मिलिट्री लीडरशिप ने, और तय करके फिर उनको इख्तिदार में भी लाए, और इख्तिदार में लाए और भेजा गया। नवाज शरीफ साहब हमारे सामने, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, उनको NRO के जरिए जनरल मुशर्रफ साहब लेके आए। नवाज शरीफ साहब को सजा भी उन्हीं के दौर में हुई, वापस भी उन्हीं के जमाने में लाया गया। तो ये अगर ये सारे के सारे, और अगर इमरान खान साहब पे भी यही इल्जाम है, तो फिर तो माजी में कोई भी वापस नहीं आना चाहिए था। इस वक्त नवाज शरीफ साहब, कुछ अर्सा पहले तक जब बाजवा साहब जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के बारे में और इनके बारे में और जो कुछ करते थे, परवेज मुशर्रफ साहब जो मीडिया के साथ रिपोर्ट करते थे, वो सारी की सारी बातें सही हैं, सामने हैं। तो इसलिए वो कहते हैं जी मुद्दत पूरी करने दी जाए, ये सवाल उन्होंने किया। तो मेरा ख्याल है कि फिर उन्होंने कहा कि अगला कि इंडिया में 12 अदम एतमाद की तहरीकें आई, कोई मसला नहीं हुआ। तो 12 तहरीकें अदम एतमाद आई, बिल्कुल आई, लेकिन असल मसला जो है कि सूरत हाल ये है कि वहां पे मिलिट्री लीडरशिप या मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट उस तरीके से इन्वॉल्व नहीं होती, और अगर होती है तो नजर नहीं आती। लेकिन यहां पे जो तहरीक अदम एतमाद आई, जो सबसे ज्यादा, क्योंकि इमरान खान साहब से मुतालिक ही पूछा गया था सवाल, तो तहरीक अदम एतमाद इमरान खान साहब से मुतालिक सवाल पूछा गया था, तो उसमें तो सारी चीजें नजर आ रही थी। और जिस तरीके से, और जनरल बाजवा साहब ने जिस तरीके से बुला के कहा, ड्राइंग रूम में बिठा के सबको इकट्ठा किया और सबको जमा किया, तो उसके पीछे तो सारे का सारा मामला ही वो था। इसलिए फिर कहा गया कि जी इंडिया में 12 अदम एतमाद की तहरीकें आई, बिल्कुल आई, लेकिन उसमें कोई ऐसा नहीं था कि फौज या आर्मी चीफ या उस वहां की मिलिट्री लीडरशिप जो है उस तरीके से खुलकर आई हो। फिर जी अगला सवाल जो था कि बरतानिया में 3 वज़राए आज़म तब्दील हुए, कोई मसला नहीं हुआ। अगेन वही बात है कि बरतानिया में भी आर्मी चीफ नजर नहीं आए और ना ही वहां की मिलिट्री लीडरशिप वहां पे नजर आई। वो पार्लियामान ने किया, सियासी जमातों ने किया, और बैकडोर चैनल पे जो इंटरैक्टिव सेशन होते हैं वो जाहिर है
قومی سلامتی کے معاملات وہاں پہ ہوئے، لیکن یہ چیزیں نظر آئی ہیں۔ پھر منڈیاں نہیں لگتی، ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوتی، اور ان کو لک آفٹر نہیں کیا جاتا، اور سرکاری سرپرستی، ریاستی سرپرستی حاصل نہیں ہوتی۔ پاکستان میں بھی آئینی پارلیمانی طریقے سے 172 نمبر کا پورا ہوا، یعنی کہ عمران خان صاحب کا وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں کہ 172 کا نمبر انہوں نے پورا کیا، عدم اعتماد کامیاب ہو گئی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پارلیمان کا حصہ رہتے، نہ کہ سڑکوں پر آ جاتے۔ تو غیر جمہوری رویے سے جمہوریت مضبوط نہیں ہوتی۔ دوسری طرف کو چاہیے تھا کہ اپنا 172 کا نمبر پورا کر لیتے، کیوں پورا نہیں کر سکے؟ یہ عمران خان صاحب کی تحریک عدم اعتماد سے متعلق بات ہو رہی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ 172 نمبر بلوچستان عوامی پارٹی کہہ چکی ہے کہ جی ہمیں، اختر منگل صاحب کہہ چکے ہیں کہ ہم نے 150 سے اتنے بندے ہم نے ریلیز کروائے مسنگ پرسن، اور ہم نے وہ معاملہ طے کیا، اور ہمیں کہا گیا تھا کہ جی آپ شہباز شریف صاحب کو چلیں ایم کیو ایم بتا چکے ہیں، ہمیں بھی اشارہ ہوا تھا کہ آپ ادھر آ جائیں، اور جی ڈی اے نہیں گئی تھی۔ اسی طریقے سے پاکستان مسلم لیگ کا 2 حصوں میں تقسیم، ایک کو ادھر بھیجا، ایک کو ادھر بھیجا۔ تو 172 نمبر تو شہباز شریف صاحب نے پورے نہیں کیے تھے، یہ 172 نمبر تو جناب باجوہ صاحب نے پورے کر کے دیے تھے سارے کا سارا، کیونکہ ساری چیزیں جو ہیں اسی طریقے سے آ رہی تھیں۔ تو وہ دوسرا یہ کہ انہوں نے کہا جی کہ اسمبلی میں رہتے، تو عمران خان صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں کہا گیا تھا کہ جی آپ اسمبلی میں واپس آ جائیں اور ہم آپ کو 2/3 میجورٹی لے دیں گے۔ تو ان سڑکوں پہ انہوں نے کہا، تو یہ تو پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ کا کام ہے کہ وہ فیصلہ کرے گا کہ اس نے کہاں جانا ہے، اس نے اسمبلی میں رہنا ہے یا باہر رہنا ہے، وہ استعفے بھی دے سکتا ہے۔ یعنی کہ انکانسٹیٹیوشنل تو کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ تو لیکن انہوں نے کہا جی 172 نمبر پورا کر لیتے، کیوں نہیں پورا کر سکے؟ تو وہ ساری چیزیں تو پوری قوم جانتی ہے کہ 172 کا نمبر کیوں نہیں پورا ہو سکا تھا۔ اور اس کے بعد پھر پنجاب کا الیکشن ہوا ہے، وہ کس نے رکوایا؟ پھر خیبر پختونخوا کا الیکشن ہے، وہ کس نے رکوایا؟ پھر ججز کے بارے میں جو ہو رہا ہے، وہ ساری چیزیں یہ ہیں۔ آرمی چیف نے کچھ اور سوالوں کے جواب بھی دیے جی، اور اس میں خاص طور پہ ایک اور بڑا ہی دلچسپ سوال تھا جی، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ 92 نیوز کے وابستہ صحافی ہیں ریاض الحق صاحب، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف جب حال میں داخل ہوئے تو ان کی آمد سے پہلے عمران خان زندہ باد کے خوب نعرے لگے۔ آرمی چیف اپنے خطاب میں جارحانہ نظر آئے، اور ان کی تقریر کے دوران بلہ جیتے گا کا بھی نعرہ لگا۔ یہ ریاض الحق صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ someone also shouted بلہ جیتے گا in the hall. There were slogans in favor of Imran Khan before his arrival as well. تو یہ ساری کی ساری یہ بھی ہوا ہے۔ اور اسی طریقے سے عائشہ صدیقہ صاحبہ نے بھی کچھ اس طرح کی بات کی ہے، اور $5 لاکھ والی بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ سب کچھ ہوا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں سید سمر عباس صاحب نے ایک اور بات بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیج کے سامنے دائیں بائیں جانب کون سی اہم شخصیت بیٹھی رہیں؟ عمران خان کی حکومت خاتمے، 8 فروری الیکشن، سوشل میڈیا سے متعلق سوالات، یہ بھی ساری چیزیں اس میں آئیں جی۔ تو معاملات یہ ہے کہ بہت زیادہ یہ ایسا سیشن تھا کہ جس میں بہت سارے سوالات اٹھائے گئے۔ اس کے علاوہ اس میں قرآن مجید کی آیات کا حوالہ بھی دیا گیا، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ جو آپ کے پاس کوئی خبر آئے، کوئی فاسق خبر آئے، سورہ حجرات کی آیت ہے تو اس کی تصدیق کر لیا کریں، یہ بھی بات ہوئی۔ اور اس میں یہ بات بالکل ٹھیک ہے، تو یہ تو ساروں کے لیے لاگو ہوتا ہے، اس میں تو کوئی سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ میں تو یہی کہوں گا کہ وہ بھی ایسا کریں۔ ماروی سرمد صاحبہ نے بھی اس پہ ایک ٹویٹ کیا جی، the question is what made the chief of army staff DGISI due to go on such an aggressive PR offensive just a couple of weeks before the elections. یہ سوال ماروی سرمد صاحبہ نے اٹھایا ہے۔ تو اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ نوجوان نسل جس کو کہ گالی بنا دیا گیا تھا، اصل نوجوانوں نے ہی معاملہ نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ نوجوان جو ہے وہ فیصلہ کر چکے ہیں، اور نوجوانوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت ہی دھڑلے والا فیصلہ کیا ہوا ہے۔ وہ اپنا رائٹ آف ووٹ مانگ رہے ہیں، وہ اپنی سول لبرٹیز مانگ رہے ہیں،
अपनी शहरी आज़ादियां मांग रहे हैं और वो ये कहते हैं कि हमें शहरी आज़ादियां दी जाएं, आइन और कानून के मुताबिक हमें वोट का हक दिया जाए। लेकिन इस वक्त फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की भी बातें की गई और हदीस की भी बातें की गई इस सेशन में। और ख़ास तौर पे उन्होंने कहा कि जो मदीना, कोई रियासत मदीना नाम की कोई चीज़ नहीं थी, मदीना तो हर शहर को कहते हैं। तो मदीना मुनव्वरा, अभी भी आज भी उस शहर का नाम मदीना मुनव्वरा है। इसमें कोई शक नहीं है कि यस्रब उनका पुराना नाम था, फिर तैयबा आया और मदीना मुनव्वरा भी उसी शहर का नाम है। और हजूर मस्जिद नबवी जो है, मस्जिद नबी मदीना मुनव्वरा उसी का नाम है। तो आप इन चीज़ों से इस तरह से हम ये नहीं कह सकते कि मदीना मुनव्वरा का नाम जो है वो गलत है या ये करते हैं जी इस तरह की गुफ्तगू। तो बहरहाल उसमें फिर ये भी कहा गया कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ पे उनकी ज़िंदगी की बातें भी की गई। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि दिल पे हाथ रख के हमें सोचना चाहिए, दिल पे हाथ रख के हम सोचें और कि जो कुछ पिछले 22 माह में इस रियासत पाकिस्तान में हो रहा है और जिस तरीके से चादर चार दीवारी और ख़वातीन और इनको बेतौकीर किया गया और पाकिस्तान के शहरियों को, अपने शहरियों को बेतौकीर किया गया, तो क्या ये किसी भी मुहज़्ज़ब मुआशरे में, मुहज़्ज़ब रियासत में और क्या इस्लामी रियासत में, क्या हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तैयबा में, क्या उसके बाद खुलफाए राशिदीन ने क्या अपने शहरियों के साथ ऐसा किया? ये बात सोचने वाली बात है कि क्या इख्तिलाफ राय करने वालों के साथ ये सलूक किया जाता है? क्या इस तरह से किया जाता है? क्योंकि अगर ये सारे के सारे तमाम सियासतदानों के बारे में यही बात की जाती है और जैसे ही मिलिट्री लीडरशिप तब्दील होती है उसके बाद सारी बातें तब्दील हो जाती हैं। और इन नौजवान लोगों को जो कुछ बताया गया और ये जो कि सच था, क्योंकि ये बताया गया नौजवानों को, मीडिया को, सबको बताया गया, दिखाया गया कि भाई ये मुल्क को बर्बाद करने वाले हैं। और ये हकीकत है कि इमरान खान साहब तो जब छोड़ के गए मईशत 6.2 पे छोड़ के गए शरह नमू, और इन्होंने आके -0.2 पे लेकर गए, जो अभी भी एक्सपेक्टेड 2 है और 2 के बाद आगे बढ़ेगी 2% जो है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये तो बिल्कुल दुरुस्त, हमें ज़मीनी हक़ाइक़ तो बिल्कुल और नज़र आते हैं। तो तलबा व तालिबात के साथ इंटरेक्शन बिल्कुल किया जाना चाहिए, लेकिन एक तरफ कहा जाता है कि हमारा सियासत से ताल्लुक़ नहीं है, उस दूसरी जानिब घंटों नशिस्त हुई और उसमें तहरीक अदम एतमाद को भी डिफेंड किया गया, उसमें इमरान खान साहब की रियासत मदीना को भी उस नैरेटिव को भी तब्दील करने की कोशिश की गई। इसका मतलब ये हुआ कि एक चल रहा है, एक ख़ास तौर पे अगला सियासी मंजरनामा एक लाने की कोशिश की जा रही है और नौजवानों की ज़हन साजी करने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल ये सारी की सारी बातें हमने आपके सामने रखी हैं। बाकी अगले व्लॉग में कुछ और बातें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।